अस्सलामुअलैकुम, BTV न्यूज के साथ मैं हूं निदा अरशद। बुलेटिन का आगाज करने से कबल एक नजर न्यूज हेडलाइंस पर। चेयरमैन नैब ने रावलपिंडी रिंग रोड मंसूबे में मुबैना करप्शन की तहकीकात का हुक्म दे दिया। जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल कहते हैं, मंसूबे में बदनवानी और बेजाब्तगियों के इल्जामात सामने आए। गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज के जरिए अरबों रुपए लूटने के शवाहिद हैं। मंसूबे की तहकीकात बिला इम्तियाज शफाफ मेरिट पर कानून के मुताबिक की जाए। नैब एहतसाब सबके लिए की पॉलिसी पर कायम है। पीपल्स पार्टी और नून लीग तीन बार हुकूमत में रही, दोनों जमातें रिंग रोड क्यों ना बना सकी, ये बहुत बड़ा सवाल है। इमरान खान का विजन था कि हमने रिंग रोड बनाना है। वफाकी वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा अगर मैंने करप्शन की होती तो घर भेज दिया जाता। मैं इल्जाम लगाने वाले के खिलाफ हद तक इज्जत का दावा करूंगा। इसराइल और भारत के मक्काराना अज़ाइम में मुमासलत है। मोदी हुकूमत ने कश्मीर में मुसलसल लॉकडाउन नाफिज कर रखा है, जबकि इसराइल की जानिब से निहत्ते फलस्तीनियों पर हमला किया गया। काबिज इसराइल 1948 से फलस्तीनियों पर जुल्म कर रहा है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में खिताब, कहा मस्जिद अक्सा में नमाजियों पर हमले किए गए, हमने मजलूम फलस्तीनियों की आवाज बनना है। मुस्लिम लीग नून का हुकूमत को कौमी असम्बली में टफ टाइम देने का फैसला। इस्लामाबाद में शहबाज शरीफ की रिहाइशगाह पर सीनियर पार्टी क़यादत का मुशावरती इजलास। कौमी असम्बली के इजलास के लिए हिकमत अमली तैयार। शहबाज शरीफ ने रहनुमाओं को मुख्तलिफ सियासी जमातों के कायदीन से राब्तों से आगाह किया। हुकूमत ने शहबाज शरीफ का नाम एग्जीक्यूटिव कंट्रोल लिस्ट में डाल दिया। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, काबीना की मंजूरी के बाद शहबाज शरीफ का नाम ECL में डाला गया। शहबाज शरीफ को इजाजत दी गई तो इन्हें इनके भाई की तरह वापस लाना मुश्किल होगा। इनके खानदान के कई अफराद पहले ही मफरूर हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेरे सदारत हुकूमती तर्जुमानों का इजलास। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ के तमाम केसेस और अहम उमूर पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म को शहबाज शरीफ का नाम ECL में डालने के फैसले पर ब्रीफिंग। इजलास में मुल्की सियासी और मौशी सूरत हाल का जायजा। शहबाज शरीफ का नाम ECL में डालना तौहीन अदालत का बाज़ाब्ता हुकूमती एतराफ़ है। नून लीग की तर्जुमान मरियम औरंगज़ेब का रद्द अमल, कहती हैं वज़ीर आज़म सियासी इंतकाम में अंधे हो चुके हैं, इन्हें अवामी मसाइल के हल की कोई परवाह नहीं। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने अदालती अहकामात के बावजूद नाम ECL में शामिल करने के हुकूमती फैसले पर लाहौर हाई कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी। शहबाज शरीफ ने दरख्वास्त में नैब और वफाकी हुकूमत को फरीक बना लिया। वफाकी हुकूमत ने शहबाज शरीफ का नाम ब्लैक लिस्ट से निकालने के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। शहबाज शरीफ का नाम ब्लैक लिस्ट से निकालने का हुक्म कलादम करार दिया जाए। शहबाज शरीफ के वापस आने की कोई गारंटी नहीं, दरख्वास्त में मौक़िफ़। सरबराह PDM मौलाना फजल रहमान का शहबाज शरीफ से राब्ता। मई के इख्तिताम पर PDM का सरबराही इजलास बुलाने पर इत्तेफाक। मौलाना फजल रहमान दीगर जमातों के सरबराहान से भी राब्ता करेंगे। सीनियर सियासतदान जावेद हाशमी और दामाद पर आबाई गांव मखदूम रशीद में सरकारी अराजी पर तामीरात करने का इल्जाम। पुलिस की भारी नफरी का जावेद हाशमी का मकान और मैरिज हॉल गिराने के लिए ऑपरेशन जारी। समंदरी तूफान के असरात, कराची में गर्म हवाओं का राज। सूरज आग बरसाने लगा, पारा 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 2 दिनों तक गर्मी की शिद्दत बरकरार रहेगी। सिहोनी फोर्सेस ने अर्ज़ मुकद्दस को मलबे के ढेर में तब्दील कर दिया। 7 रोज से जारी जंग में 200 से जायद अफराद शहीद, 60 से जायद बच्चे और 40 से जायद खवातीन भी शामिल। सिहोनी बमबारी से अब तक 5600 से जायद अफराद जख्मी हो चुके। इसराइली रुकन पार्लियामेंट मोशे राज ने फलस्तीनी रियासत की हिमायत कर दी। मोशे राज की नेतन्याहू पर शदीद तनकीद। जंगबंदी का मामला इसराइली पार्लियामेंट में उठाने का भी ऐलान। दुनिया भर में इसराइली मुजालिम के खिलाफ एहतजाज, रैलियां। शिकागो में 2 लाख से जायद अफराद सड़कों पर आ गए। बरतानिया, इटली, जर्मनी, कतर, स्कॉटलैंड, फ्रांस, शाम और बैरूत में मुजाहरे। सिहोनियों की बेजा हिमायत पर दुनिया भर की तनकीद के बाद अमरीकी सदर ने यू टर्न ले लिया। सदर बाइडन ने फलस्तीन और इसराइली क़यादत से जंग बंद करने और मसला बातचीत से हल करने का मुतालबा कर दिया। गजा में सिहोनी बमबारी रुकवाने के लिए तुर्क सदर का ईसाइयों के रूहानी पेशवा पोप फ्रांसिस से राब्ता। तैयब उर्दवान का पोप से फलस्तीनियों का कत्लेआम रुकवाने के लिए किरदार अदा करने पर जोर। कहा फलस्तीनी अवाम इंसाफ के लिए आलमी बरादरी की जानिब देख रहे हैं। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में कोरोना के बढ़ते केसेस। जिला वस्ती के 4 इलाकों में 30 मई तक माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज। गुलबर्ग, नॉर्थ कराची, लियाकताबाद और नॉर्थ नाजमाबाद शामिल।
پاکستان میں کورونا سے اموات کا سلسلہ جاری، ایک دن میں وبا سے مزید 74 افراد انتقال کر گئے۔ کورونا کے 3232 نئے کیسز رپورٹ۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا کے مثبت کیسز کی شرح 8.80% رہی۔ اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا امکان، پیٹرول کی قیمت میں ₹1.90 فی لیٹر اضافے کی تجویز۔ اوگرا ذرائع کا کہنا ہے قیمتوں کو برقرار رکھنے کے لیے حکومت کو لیوی شرح کم کرنا ہوگی۔ بلیٹن کا آغاز کریں گے اس خبر کے ساتھ۔ 10 سالہ فلسطینی بچی کی فریاد نے پتھر دل بھی پگھلا دیے۔ غزہ میں اسرائیلی بمباری سے تباہ گھر کے ملبے کے ڈھیر پر کھڑی بچی کا کہنا ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ میں اپنے لوگوں کے لیے کچھ کروں، مگر میں کیا کر سکتی ہوں؟ میں تو صرف 10 سال کی ایک بچی ہوں۔ 10 سالہ بچی کی ویڈیو نے سب کے دل دہلا دیے۔ I'm always sick. I'm always I don't know. I can't do anything. See all of this. What do you expect me to do? Fix it? I'm only 10. I can't even do anything anymore. I just want to be a doctor or anything to help my people, but I can't. I'm just a kid. I don't even know what to do. I get scared, but not really that much. I do anything for my people, but I don't know what to do. I'm just 10. I'm just 10. All of this, when I see it, I literally cry every day, saying to myself, why do we deserve this? What did we do to this? My family said they just hate us. They just don't like us because we are Muslims. Why does Muslims act for you like that? We're just kids. You see all of the kids around me? They're just kids. Why wouldn't you just send a missile to them and kill them? It's not fair. غزہ میں اسرائیلی فورسز کی دہشت گردی جاری ہے۔ اسرائیلی جنگی طیاروں کی تازہ بمباری میں مزید 37 نہتے فلسطینی شہید ہو گئے۔ ایک ہفتے کے دوران شہید ہونے والے افراد کی تعداد 192 ہو گئی۔ شہداء میں 58 بچے اور 34 خواتین بھی شامل ہیں۔ 1000 سے زائد زخمی مختلف اسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ غزہ شہر ملبے کا ڈھیر بن چکا ہے۔ عالمی میڈیا ہاؤسز اور رہائشی عمارتیں تباہ ہو چکی ہیں۔ مظلوم فلسطینی مدد کے لیے دنیا کی طرف دیکھ رہے ہیں، لیکن تاحال عالمی برادری کی جانب سے اسرائیل کو لگام ڈالنے کے لیے کوئی ٹھوس اقدامات سامنے نہیں آئے۔ بے قابو اسرائیلی فورسز کو لگام نہ ڈالی جا سکتی۔ غزہ میں وقفے سے خوفناک بمباری جاری ہے۔ اسرائیلی فورسز نے عالمی میڈیا کے دفاتر کو بھی نہ بخشا۔ کئی میڈیا دفاتر پر بم برسا دیے۔ رہائشی عمارتیں بھی ملبے کا ڈھیر بن گئی۔ غزہ میں ہر طرف چیخ و پکار سنائی ہے۔ اسرائیلی فضائیہ نے رات گئے حماس رہنما کے گھر پر حملہ کر کے ایک اور عمارت کو بھی زمین بوس کر دیا۔ کئی ٹن وزنی دھماکہ خیز مواد برسا کر ایک سرنگ بھی تباہ کر دی۔ غیر ملکی خیبر ایجنسی کے مطابق غزہ میں ایک ہفتے کے دوران 1000 سے زائد گھر اور رہائشی سرکاری عمارتیں تباہ کی جا چکی ہیں۔ غزہ میں غذائی قلت کا بحران بھی سر اٹھانے لگا۔ ہزاروں فلسطینی بے گھر ہو چکے ہیں۔ اسرائیلی دہشت گردی کے باوجود غزہ کی عظیم فرزند نے شہید مسجد کے مینار پر کھڑے ہو کر اذان دی۔ غزہ میں 10 سالہ فلسطینی بچی نے عالمی ضمیر کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ نم آنکھوں سے کہا، اسرائیل نے فلسطینی بچوں کے خواب کچل ڈالے۔ ہماری زندگیاں اجیرن ہو چکی ہیں۔ حماس کے رہنما اسماعیل ہنیہ نے قطر میں کارکنوں اور حامیوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بیت المقدس ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے غزہ میں عام شہریوں کی شہادت پر افسوس اور میڈیا ہاؤسز پر اسرائیلی حملے پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ مغربی کنارے میں بیت الحم سمیت کئی شہروں میں فلسطینیوں نے مظاہرے کیے۔ مظاہرین پر اسرائیلی فورسز نے طاقت کا بے دریغ استعمال کیا۔ صہیونی فورسز نے نوجوانوں پر فائرنگ کر دی، جس سے متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوجیوں نے میڈیا کے نمائندوں کو بھی دھکے دیے۔ اقوام متحدہ نے اسرائیل اور فلسطین سے فوری جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا۔ سلامتی کونسل کے اجلاس میں اقوام متحدہ نے مطالبہ کیا ہے کہ خون ریزی، دہشت گردی اور تباہی کو روکا جائے۔ فریقین 2 ریاستی حل کے لیے مذاکرات کی میز پر آئیں۔ عیسائیوں کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس نے بھی غزہ میں نہتے فلسطینیوں کی خون ریزی کے خاتمے کی اپیل کر دی۔ ویٹیکن میں بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کیا ہم واقعی سمجھتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو تباہ کر کے امن بحال کر سکتے ہیں؟ انہوں نے معصوم جانوں کے ضیاع کو خوفناک اور ناقابل قبول اقدام قرار دیتے ہوئے اسرائیلی فورسز سے غزہ میں جاری حملے فوری روکنے کی اپیل کی ہے۔
اسرائیل حالات مزید بگاڑنے سے باز رہے، OIC نے خبردار کر دیا۔ وزرائے خارجہ اجلاس میں مشترکہ قرارداد بھی منظور کر لی گئی۔ قرارداد میں وحشیانہ کارروائیاں فوری طور پر بند کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ شرکا کا کہنا تھا کہ القدس، الشریف اور مسجد اقصی کی حیثیت مسلم امہ کے لیے ریڈ لائن کی سی ہے۔ اسرائیل فلسطینی مقدس مقامات کی تاریخی اور قانونی حیثیت کی خلاف ورزی نہ کرے۔ سعودی عرب کی صدارت میں فلسطین کی صورتحال پر اسلامی تعاون تنظیم OIC کے وزرائے خارجہ کا ورچوئل اجلاس ہوا۔ شرکا نے غزہ میں جاری اسرائیلی کارروائیوں پر شدید تشویش کا اظہار کیا۔ OIC کے سیکریٹری جنرل نے مقبوضہ بیت المقدس کا تحفظ کرنے اور اسرائیلی فورسز کے سامنے سیسا پلائی دیوار بنے رہنے والے نہتے فلسطینیوں کی جرات کو سلام پیش کیا۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے کہا کہ بیت المقدس فلسطینیوں کی سرزمین ہے، کسی کو اسے نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ عالمی برادری اپنی ذمہ داریاں پوری کرے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ اسرائیلی فوج نہتے فلسطینیوں کو نشانہ بنا رہی ہے۔ فلسطینیوں پر ظلم انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ فلسطین میں اسرائیلی فوج کی جارحیت کا کوئی جواز نہیں۔ پاکستان فلسطین کے عوام سے مکمل اظہار یکجہتی کرتا ہے۔ فلسطینیوں پر حملے عالمی قوانین کے خلاف ورزی ہے۔ فلسطین میں اسرائیل کی جارحیت فوری ختم ہونا چاہیے۔ OIC وزرائے خارجہ کے ورچوئل اجلاس میں فلسطین کے حق اور اسرائیلی مظالم کے خلاف متفقہ قرارداد بھی منظور کی گئی۔ وزرائے خارجہ نے اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت کی۔ قرارداد میں اسرائیل سے وحشیانہ کارروائیاں فوری بند کرنے کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ سینکڑوں فلسطینیوں کو شہید کرنے کے باوجود بھی اسرائیلی وزیر اعظم کا کلیجہ ٹھنڈا نہ ہوا۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے غزہ پر حملے جاری رکھنے کی دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ بمباری اس وقت تک جاری رہے گی جب تک ضرورت ہوگی۔ پاکستان اور ملیشیا نے مسجد اقصی میں بے گناہ نمازیوں پر حملوں کو شرمناک قرار دے دیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کو ملیشیا کے سابق وزیر اعظم مہاتیر محمد نے فون کیا۔ دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد دی۔ گفتگو میں فلسطین کی سنگین صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے غزہ پر اسرائیلی میزائل حملوں کی مذمت اور اتفاق کیا کہ فلسطینیوں کی حفاظت اور UN قراردادوں پر سمجھوتہ نہیں ہونا چاہیے۔ عالمی برادری جارحیت روکنے کے لیے اقدامات کرے۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت کے خلاف دنیا بھر میں احتجاج جاری ہے۔ لندن، کینیڈا، اسپین، فرانس، ناروے اور بنگلہ دیش میں ریلیاں نکالی گئیں۔ مظلوم فلسطینیوں پر مظالم کے خلاف برطانیہ، یورپ اور امریکہ میں مظاہرے، غزہ پر جاری بمباری اور نہتے شہریوں کی شہادت پر احتجاج کیا گیا۔ امریکہ کی دارالحکومت واشنگٹن میں بڑا مظاہرہ کیا گیا۔ اسرائیل کے خلاف اور فلسطین کے حق میں نکلنے والی ریلی شہر کی مختلف سڑکوں سے گزری۔ شرکا نے بڑی تعداد میں فلسطینی پرچم اٹھا رکھے تھے۔ مظاہرین نے نیو یارک کے ویریزانو برج کو بلاک کر دیا، جس کے باعث پولیس اور مظاہرین میں جھڑپ بھی ہوئی۔ شکاگو، لاس ویگس، بروکلین، ہوسٹن، کیلیفورنیا سمیت دیگر شہروں میں بھی عوام سڑکوں پر آ گئے۔ جرمن شہر برلن میں ہزاروں افراد نے اسرائیلی بربریت کے خلاف مظاہرہ کیا۔ لوگوں نے بائیکاٹ اسرائیل کے نعرے بھی لگائے۔ چند یہودیوں نے پرامن احتجاج کو سبوتاژ کرنے کی بھی کوشش کی۔ لندن کے ماربل آرچ سے ہزاروں مظاہرین فلسطینی پرچم لہراتے سڑکوں پر نظر آئے۔ مظاہرین میں خواتین اور بچے سمیت ہر عمر کے افراد موجود تھے۔ مظاہرین فلسطینیوں پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف شدید نعرے بازی کرتے رہے۔ آسٹریا میں بھی شہری اسرائیلی بربریت کے خلاف سڑکوں پر نکلے۔ پولیس نے چند مظاہرین کو دھر لیا۔ کینیڈا، اسپین اور بنگلہ دیش میں بھی لوگوں کی بڑی تعداد نے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے احتجاج کیا۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ عالمی برادری اسرائیلی فورسز کی جارحانہ کارروائیوں کو رکوانے کے لیے فوری اقدامات کرے۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان اور ان کے ایرانی ہم منصب حسن روحانی کے درمیان ٹیلی فون پر رابطہ ہوا ہے، جس میں دونوں رہنماؤں نے اسرائیلی جارحیت پر گفتگو کی۔ اس موقع پر رجب طیب ایردوان نے کہا کہ مسلم دنیا کو اسرائیلی جارحیت کا مل کر جواب دینا ہوگا۔ ترکی فلسطینیوں کی حمایت جاری رکھے گا۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے کہا کہ نیب سیاسی انتقام پر یقین نہیں رکھتا، بڑی مچھلیوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کر رہا ہے، جس سے نیب کے وقار اور ساکھ میں کئی گنا اضافہ ہوا۔ ملک سے کرپشن کا خاتمہ نیب کی اولین ترجیح ہے۔ اسلام آباد سے جاری بیان میں چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے کہا، نیب بڑی مچھلیوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں کر رہا ہے۔ نیب کی بلا امتیاز کارروائیوں سے اس کے وقار اور ساکھ میں اضافہ ہوا۔ چیئرمین نیب نے کہا 2020 کے دوران نیب نے بدعنوان عناصر سے 321.489 ارب روپے کی وصولی کی ہے، جو کہ گزشتہ برسوں کے مقابلے میں صرف ایک سال میں ریکارڈ کامیابی ہے۔ انہوں نے کہا نیب عوام دوست ادارہ ہے۔ عالمی اداروں نے بھی نیب کی کارکردگی کو سراہا
रहा है। उन्होंने कहा, पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसके साथ चीन ने बदउनवानी के खात्मे के लिए मफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत किए हैं। पाकिस्तान और चीन CPEC मंसूबों में शफाफियत को यकीनी बनाने के लिए मिलकर काम कर रहे हैं। मुल्क भर में कोरोना वायरस से मजीद 74 अफराद इंतकाल कर गए। सरकारी पोर्टल के मुताबिक मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 8.8% रही। गुज़िश्ता 24 घंटों में पाकिस्तान में कोरोना के आदाद शुमार बताने वाली वेबसाइट के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना के 36,725 टेस्ट किए गए, जिनमें से 3,232 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि वायरस से 74 अफराद हलाक हो चुके हैं। सरकारी पोर्टल के मुताबिक मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 8.8% रही। मुल्क में कोरोना से अब तक मजमूई तौर पर 19,616 अफराद इंतकाल कर चुके हैं। कुल केसेस की तादाद 8,80,362 हो चुकी है, जबकि अब तक वायरस से 7,92,522 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। इसके अलावा मुल्क भर में अब तक मजमूई तौर पर 9,64,000 से ज्यादा अफराद कोरोना वायरस की वैक्सीन लगा चुके हैं। शामिल करेंगे बैन अल-अक़वामी खबरें BTV इंटरनेशनल में। लंदन में 10 डाउनिंग स्ट्रीट पर फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती के लिए कार रैली का एहतमाम किया गया। बरतानवी वज़ीर आज़म के दफ्तर के बाहर गाड़ियों में सवार अफराद ने स्मोक ग्रेनेड जलाकर फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती किया। अमरीकी और यूरोपीय कंपनियों के बाद मुत्तहदा अरब अमारात की फ़िज़ाई कंपनियों इत्तेहाद एयरवेज और फ्लाई दुबई ने भी इसराइल जाने वाली परवाज़ें मनसूख कर दी। आलमी खबर रसा इदारे के मुताबिक मुत्तहदा अरब की फिजाई कंपनियों इत्तेहाद और फ्लाई दुबई ने तेल अवीव जाने वाली मुसाफिर बरदार और माल बरदार परवाजों को मंसूख कर दिया। इससे कबल अमरीकी और यूरोपीय फिजाई कंपनियों ने भी तेल अवीव के लिए अपनी परवाजों को मंसूख कर दिया था। दोनों कंपनियों की आज 4 परवाजें शेड्यूल थी, जबकि फ्लाई दुबई ने हाल ही में इसराइल के लिए परवाजों का आगाज किया था। परवाजों की मनसूखी की वजह नहीं बताई, ताहम ये फैसला इसराइल की गजा में बमबारी और पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में इजाफे के बाद लिया गया। वाज़ेह रहे कि गजा पर इसराइली बमबारी का सिलसिला 7वें रोज भी जारी है और मीडिया हाउसेस तक को रॉकेट हमलों में तबाह कर दिया गया है। फिजाई बमबारी में मजमूई हलाकतों की तादाद 170 से तजावुज कर गई है, जबकि जवाब में हमास ने भी इसराइली इलाकों को निशाना बनाया हुआ है। इंडोनेशिया में सेल्फी लेने की कोशिश के दौरान कश्ती उलट गई, जिसके नतीजे में 7 अफराद डूबकर हलाक हो गए। रेस्क्यू इदारों के गोताखोरों ने 11 अफराद को बाहिफाजत निकाल लिया, जबकि 7 अफराद की लाशें बरामद और 2 अफराद लापता हैं। आलमी खबर रसा इदारे के मुताबिक इंडोनेशिया के जावा जजीरे में 20 सयाह कश्ती की एक जानिब जमा होकर सेल्फी ले रहे थे, जिसकी वजह से कश्ती का तवाजुन बरकरार ना रह सका और वो उलट गई। रेस्क्यू इदारों के गोताखोरों ने 11 अफराद को बाहिफाजत निकाल लिया, जबकि 7 अफराद की लाशें बरामद हुई हैं, जबकि 2 अफराद लापता हैं। वाक़े की तहकीकात के लिए इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी गई है। पुलिस का कहना है कश्ती में गुंजाइश से ज्यादा अफराद का सवार होना था, जबकि कश्ती को एक 13 साला बच्चा चला रहा था। 17,000 से ज्यादा जजीरों वाला मुल्क इंडोनेशिया में कश्ती हादसात के वाकयात आम है। वाज़ेह रहे कि रवा बरस अप्रैल में इसी जजीरे में माहीगीरों की कश्ती टकराने के बाद 30 अफराद डूब गए थे, जिनमें से 17 की लाशें निकाली जा सकी थी, लेकिन 13 अफराद का कोई पता नहीं चल सका था। कोरोना वबा से दुनिया भर में हलाकतें थम न सकी। एक दिन में 12,143 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। मैक्सिको समेत कई लातीनी अमरीकी ममालिक के हजारों शहरियों ने वैक्सीनेशन के लिए अमरीका का रुख कर लिया। अमेरिका में 24 घंटों में 500 अफराद मौत की वादी में दाखिल, 25,600 से जायद नए केसेस सामने आ गए। ताहम वैक्सीनेशन के बाद कई तिजारती मराकज में मास्क पहनने की जरूरत नहीं रही। मैक्सिको समेत कई लातीनी अमरीकी ममालिक के हजारों शहरियों ने वैक्सीनेशन के लिए अमरीका का रुख कर लिया। इधर ब्राजील में 2,000 से जायद अफराद जान की बाजी हार गए। अर्जेंटाइन में 400 और कोलंबिया में 530 अफराद इंतकाल कर गए। ताइवान में नई पाबंदियां लगा दी गयी। शामिल करेंगे कारोबारी दुनिया की खबरें BTV बिजनेस में। ईद उल फितर और सरकारी छुट्टियों में मुर्गी, बकरे और गाय के गोश्त की कीमतें कंट्रोल से बाहर रहीं। लॉकडाउन और ईद उल फितर की तवील छुट्टियों के दौरान गोश्त की कीमतों को कंट्रोल करना नामुमकिन बना रहा। प्याज टमाटर की कीमत कम हुई, लेकिन आम बाजारों में जायद कीमत पर फरोख्त की जा रही हैं। सब्जियां फल भी महंगे रहे। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स ईद मनाकर वापस न आ सके, शहरी दुकानदारों के रहमो करम पर रहे।
मनमानियां जारी रही। लॉकडाउन और ईद उल फितर की तवील छुट्टियों के दौरान मुर्गी, बकरे और गाय की गोश्त की कीमतों को कंट्रोल करना नामुमकिन बना रहा। कसाबों ने गाय की गोश्त की कीमत खुद ही बढ़ा दी। बड़ा गोश्त 450 के बजाय 650, जबकि बकरे का गोश्त 900 के बजाय 1400 से 1500 रुपए फरोख्त हुआ। किसी प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट वेटरनरी डिपार्टमेंट ने कोई कार्रवाई नहीं की। दुकानदार शहरियों को लूटते रहे। प्याज और टमाटर की कीमतों में कमी हुई, लेकिन दुकानदार बदस्तूर सब्जी महंगी फरोख्त कर रहे हैं। आलू दोयम 39 के बजाय 50 रुपए किलो फरोख्त हो रहा है। 50 सोयम की कीमत 10 रुपए किलो हो गई, लेकिन बेसन 10 रुपए किलो हो गई, लेकिन 20 रुपए किलो फरोख्त हो रहा है। टमाटर सोयम दर्जा 17 अव्वल दर्जे की कीमत 25 रुपए किलो फरोख्त हो रहा है। अदरक चाइना की कीमत 305 और बरकरार, लेकिन फरोख्त 400 रुपए किलो हो रहा है। लहसुन चाइना 160 के बजाय 250 रुपए किलो फरोख्त हो रहा है। आलमी बैंक ने एहसास इमरजेंसी कैश प्रोग्राम का शुमार आलमी सतह के पहले 4 बड़े समाजी तहफ़्फ़ुज़ प्रोग्रामों में कर लिया। आलमी बैंक ने आलमी सतह पर कोविड-19 से निपटने के लिए समाजी तहफ़्फ़ुज़ प्रोग्रामों पर मबनी रिपोर्ट जारी कर दी। एहसास प्रोग्राम की रिपोर्ट में कहा गया है कि 20 मार्च 2020 से 14 मई 2021 के दरमियान समाजी तहफ़्फ़ुज़ के इक़दामात में गैर मामूली इजाफा हुआ है और 222 ममालिक या खित्तों में मजमूई तौर पर 3333 समाजी तहफ़्फ़ुज़ के मंसूबे बनाए गए हैं या उन पर अमल दरामद किया गया है। लोगों की शमूलियत की तादाद के लिहाज से पाकिस्तान आलमी सतह पर 4थे नंबर पर है और 100 मिलियन से जायद आबादी की शमूलियत के लिहाज से आलमी सतह पर पाकिस्तान का तीसरा नंबर है। आलमी बैंक के मुताबिक इस सिलसिले में सिर्फ मुंतखब ममालिक ने मुतासर कुन 6 हिस्सों का हदफ हासिल किया है। पाकिस्तान का एहसास इमरजेंसी कैश प्रोग्राम इनमें से एक है। इस पेपर के मरकजी मनसिफ योगो जेंटिलेनी है, जो आलमी बैंक में समाजी तहफ़्फ़ुज़ के शोबे के सरबराह है। आदाद शुमार के एक बड़े हिस्से को दस्तयाब बनाने के लिए इस रिपोर्ट को एक्सेल शीट पे बनाया गया। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के एहसास प्रोग्राम को इन प्रोग्रामों में आला मकाम हासिल है, जिन्होंने मंसूबा बंदी के मुकाबले में असल कवरेज रेट के लिहाज से बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा किया। शामिल करेंगे शोबिस की दुनिया का अहवाल BTV एंटरटेनमेंट में। पाकिस्तान के मारूफ अदाकार फिरोज खान ने इस्राइली फौज की बमबारी से शहीद होने वाले 4 बेटों के वालिद की दिलखराश वीडियो शेयर कर दी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इंस्टाग्राम पर फिरोज खान की जानिब से एक वीडियो शेयर की गई, जो 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहले हिस्से में दर्द से तड़पते वालिद 3 बेटों की शहादत के बाद चौथे बेटे को गले से लगाकर शिद्दत से रोते देखा जा सकता है। वीडियो में फलस्तीनी शख्स के चौथे बेटे को भी शिद्दत से रोने के साथ साथ खुद को और वालिद को पीटते भी देखा जा सकता है। वीडियो का अगला हिस्सा इस शख्स पर मुश्तमिल है, जिसमें उन्हें चौथे बेटे की शहादत की इत्तला मिलने के बाद रोते और चिल्लाते देखा जा सकता है। आई स्टैंड फॉर इस्लाम का फिरोज खान की जानिब से वीडियो पोस्ट के कैप्शन में भी हैशटैग इस्तेमाल किया गया। अदाकार की वीडियो को कुछ ही घंटों के दौरान 7,80,000 से जायद बार देखा जा चुका है। ख्याल रहे कि एक हफ्ते से जारी इसराइल की बर्बरियत से शहीद फलस्तीनियों की तादाद 148 हो गई है। जाँ भाग अफराद में 41 बच्चे और 23 खवातीन भी शामिल हैं। अदाकारा आयजा खान 9 मिलियन यानी 90 लाख फॉलोअर्स के साथ इंस्टाग्राम पर सबसे ज्यादा फॉलोअर्स रखने वाली अदाकारा बन गयी। अदाकारा आयजा खान ने गुज़िश्ता रोज सोशल मीडिया ऐप इंस्टाग्राम पर अपनी एक तस्वीर शेयर की, जिसमें उन्होंने अपने मद्दाहों को बताया कि इंस्टाग्राम पर उनके 9 मिलियन यानी 90 लाख फॉलोवर्स हो गए हैं और इसके साथ ही आयजा ने इन्हीं फॉलो करने वाले लोगों का शुक्रिया भी अदा करते हुए कहा कि वो अपने तमाम फॉलोवर्स से बेहद मोहब्बत करती हैं। वाज़ेह रहे कि अदाकारा आयजा खान पहली पाकिस्तानी अदाकारा हैं जिनके इंस्टाग्राम पर 90 लाख फॉलोवर्स हुए हैं। इससे कबल अदाकारा एमन खान इंस्टाग्राम पर सबसे ज्यादा फॉलोवर्स रखने वाली अदाकारा थी, लेकिन हालिया चंद दिनों में आयजा खान के फॉलोवर्स की तादाद में तेजी से इजाफा हुआ है और वो इंस्टाग्राम पर सबसे ज्यादा फॉलो की जाने वाली अदाकारा बन गई हैं। शामिल करेंगे खेलों के मैदान की हलचल BTV स्पोर्ट्स में। साबिक कप्तान और मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान खान को एक और एजाज़ मिल गया। ICC ने इमरान खान का नाम हॉल ऑफ फेम में शामिल कर लिया। पाकिस्तान सुपर लीग 6 के बकिया मैचेस अबू धाबी में खेले जाएंगे। PSL 6 के बकिया मैचेस अबू धाबी में खेले जाएंगे। ज़राए ने दावा किया है कि तमाम टीमों के खिलाड़ी 18 और 19 मई को कराची और लाहौर में कोरोना टेस्ट कराएंगे। 20 मई को कराची किंग्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स की टीमें कराची के होटल में कयाम करेंगी, जबकि पेशावर ज़ल्मी, लाहौर कलंदर्स, मुल्तान सुल्तान्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीमें लाहौर के होटल में ठहरेंगी। ज़राए का ये भी कहना है कि 22 मई को तमाम टीमें 2 चार्टर तैयारों से अबू धाबी रवाना होंगी।
کراچی اور کوئٹہ کی ٹیمیں کراچی جبکہ پشاور، لاہور، ملتان اور اسلام آباد کی ٹیمیں لاہور سے روانہ ہوں گی۔ تمام ٹیموں کو ابوظہبی پہنچنے پر 7 دن قرنطینہ کرنا ہوگا۔ UAE نے قرنطینہ 10 روز کا کر دیا تو ٹورنامنٹ میں بھی 2 دن کی تاخیر ہو سکتی ہے۔ محمد عامر کے لیے IPL کا دروازہ کھلنے کا امکان ہے، جبکہ انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرڈ پیسر اپنا مستقبل انگلینڈ سے وابستہ دیکھنے لگے۔ محمد عامر نے گزشتہ سال دسمبر میں ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا تھا۔ اس کے بعد رواں سال فروری مارچ میں PSL 6 میں کراچی کنگز کی جانب سے ایکشن میں نظر آئے تھے۔ محمد عامر نے موجودہ مینجمنٹ سے دل برداشتہ ہو کر انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا ہے۔ پیسر اپنی فیملی کے ساتھ انگلینڈ میں سکونت اختیار کیے ہوئے ہیں۔ ابھی تک ان کو غیر معینہ مدت تک وہاں قیام کا اجازت نامہ مل چکا ہے۔ اگر ان کو برطانوی شہریت مل جاتی ہے تو IPL میں شرکت اور بھاری کمائی کا موقع ہاتھ آ سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی کشیدگی کی وجہ سے بھارتی لیگ میں پاکستانی کرکٹرز کو منتخب نہ کرنے کی غیر اعلانیہ پالیسی پر ایک عرصے سے عمل درآمد کیا جا رہا ہے، مگر برطانوی شہریت حاصل ہونے کے بعد آل راؤنڈر اظہر محمود کو IPL میں پنجاب کنگز کے اسکواڈ میں شامل کر لیا گیا تھا۔ پاک پیشن سے بات کرتے ہوئے محمد عامر نے کہا کہ فی الحال مجھے غیر معینہ مدت تک کے لیے انگلینڈ میں رہنے کا پروانہ جاری کیا جا چکا ہے۔ مزید 6 یا 7 سال تک کرکٹ کھیلنے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ میرے بچوں کو برطانیہ میں رہنا اور تعلیم حاصل کرنا ہے۔ زندگی کا بیشتر وقت اب وہیں پر گزارنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ابھی میں نے مستقبل کے امکانات کے بارے میں نہیں سوچا، دیکھوں گا کہ مستقبل میں شہریت حاصل ہونے کے بعد کیا مواقع سامنے آتے ہیں۔ فی الحال انگلینڈ میں اپنے قیام سے بھرپور لطف اندوز ہوتے ہوئے کرکٹ کھیل رہا ہوں۔ دنیا کی مختلف لیگز میں جہاں بھی موقع ملا شرکت کروں گا۔ محمد عامر نے گزشتہ سال دسمبر میں ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا تھا۔ اس کے بعد رواں سال فروری مارچ میں PSL 6 میں کراچی کنگز کی جانب ایکشن میں نظر آئے تھے۔ شامل کریں گے دنیا بھر سے حیران کر دینے والے حقائق BTV انفرٹینمنٹ میں۔ کینچی سے بال کاٹنا تو آپ نے دیکھا ہوگا، مگر کیا کبھی آپ نے چھاپڑ سے بال کاٹتے دیکھا ہے؟ لاہور سے تعلق رکھنے والے علی عباس کینچی کے بجائے لوگوں کے بال آگ، ٹوٹے ہوئے گلاس اور گوشت کاٹنے والے چھاپڑ سے تراشتے ہیں۔ دیکھیے اس رپورٹ میں۔ علی عباس شروع سے ہی نئے اور منفرد آئیڈیاز متعارف کروانے کے شوقین رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک دن ان کے دماغ میں اس کا آئیڈیا آیا، جس پر کام شروع کیا۔ آگ سے بال تراشنے کے لیے علی بلو ٹارچ کا استعمال کرتے ہیں، جو عام طور پر اسٹیل کی شکل تبدیل کرنے یا میٹل کو مختلف انداز میں ڈھالنے کے کام آتی ہے۔ ساتھ ہی ان کے ہاتھ میں کٹنگ بورڈ بھی موجود ہوتا ہے، جسے بالوں سے لگا کر وہ اندازے کے مطابق بال کاٹتے ہیں۔ شامل کریں گے صحت سے متعلق خبریں BTV ہیلتھ میں۔ موسم گرما کا ابھی آغاز ہوا ہی کہ کراچی سمیت ملک بھر کے کئی علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں آ گئے۔ ایسے میں اس تپتی جان لیوا لو، دھوپ اور ہیٹ ویو سے بچنے کے لیے چند مثبت عادات اپنا کر گرمی کے مضر اثرات سے بچا جا سکتا ہے۔ دیکھیے اس رپورٹ میں۔ اس سال گرمیوں کے موسم کے دوران ڈی ہائیڈریشن، غنودگی، لو لگنے اور گرمی کے سبب حالت غیر ہونے سے بچانے کے لیے پہلے یہ جاننا لازمی ہے کہ یہ ہیٹ ویو آخر ہے کیا اور انسان کو یہ کیسے متاثر کرتی ہے۔ جب کسی علاقے، شہر یا ملک میں موسمیاتی تبدیلی کے باعث اوسط یا عمومی درجہ حرارت کے مقابلے کہیں زیادہ درجہ حرارت ریکارڈ کیا جائے تو موسم کی اس کیفیت کو گرمی کی شدید لہر ہیٹ ویو کا نام دیا جاتا ہے۔ شدید گرمی کی یہ لہر ایک دن سے لے کر کئی روز اور ہفتوں تک جاری رہ سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق اس سال گرمی اوسط درجہ حرارت سے کئی درجے زیادہ پڑنے کا امکان ہے۔ ہیٹ ویو کے باعث ہیٹ اسٹروک یعنی گرمی کی شدت کے باعث حالت غیر ہو جانا اور جسم میں پانی کی کمی کی شکایت پیدا ہونا ہے۔ متاثرہ فرد اور ریسکیو سروسز پر مامور افراد کے لیے جانی نقصان سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہیٹ اسٹروک کی علامات سے باخبر ہوں۔ ہیٹ اسٹروک کے علامات کچھ اس طرح ہیں: سانس لینے میں دقت محسوس کرنا، دل کی دھڑکن اور سانس کا بڑھ جانا، پسینہ آنا رک جانا، متلی محسوس ہونا، قے کرنا، بے ہوشی کے دورے پڑنا، سر میں شدید درد محسوس کرنا، جسم میں پانی کی کمی ہو جانا، جلد کا گرم اور سرخ ہو جانا۔ طبی ماہرین کے مطابق گرمیوں کے موسم کے دوران پانی کا استعمال بڑھا دیں۔ جسم میں نمکیات کی کمی کو پورا کرنے کے لیے ORS اور لیموں کا پانی پئیں۔ پانی آپ کے جسم کے درجہ حرارت کو معمول پر رکھتا ہے، چنانچہ گرمی کے دنوں میں زیادہ سے زیادہ پانی پئیں۔ طبی ماہرین کے مطابق ایک دن میں 6 سے 7 لیٹر پانی پئیں، جبکہ صبح 11 بجے سے دوپہر 4 بجے تک دھوپ میں نکلنے سے گریز کریں۔ حالت غیر محسوس ہونے پر فوراً نہائیں، پنکھے کا رخ اپنی طرف کر لیں تاکہ آپ کا جسم کا درجہ حرارت کم ہو سکے۔ ہیٹ اسٹروک سے اٹھنے والا بخار دوائی سے ٹھیک نہیں ہوتا، اس لیے خود سے
से कोई इलाज ना करें। अलामत दूर ना होने की सूरत में फौरी तौर पर अस्पताल का रुख करें। दिन के औकात में अगर बाहर जाना हो तो ज्यादा देर तक बंद गाड़ी में बैठने से गुरेज करें। कभी भी बच्चों या जानवरों को गाड़ी में ना छोड़ें। यह अमल उनके लिए जानलेवा साबित हो सकता है। शदीद गर्मी के दिनों में बाहर निकलने से हर मुमकिन परहेज करें। कोशिश करें कि बाहर निकलने वाला काम सुबह सूरज निकलने से पहले या शाम के वक्त निपटा लें। घर से बाहर निकलते हुए सनस्क्रीन, धूप के चश्मे और कैप का इस्तेमाल करें। सूरज की बराह रास्त तपिश से जीतना ज्यादा महफूज रहे इतना बेहतर है। बाहर निकलते वक्त सर और मुंह को गीले कपड़े से ढांपना और भी बेहतर होगा। और अब जानते हैं मौसम का हाल BTV वेदर में। समंदर में बनने वाले तूफान की वजह से कराची में 3 दिन तक गर्म तरीन मौसम रहेगा। कराची में समंदरी हवाएं मुकम्मल तौर पर बंद हैं। शहर में शदीद गर्मी की लहर जारी है। आज ज्यादा से ज्यादा दर्जे हरारत 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक बहर अरब में बनने वाले ताकतवर तूफान के बाइस कराची समेत सिंध और बलूचिस्तान के साहिली इलाके शदीद गर्मी की लपेट में है। कराची में समंदरी हवाएं मुकम्मल तौर पर बंद है, जिसकी वजह से शहर में शदीद गर्मी की लहर जारी है। आज ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 43 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ सकता है। शदीद गर्मी की ये लहर आइंदा 3 रोज तक जारी रहेगी। इस दौरान गर्द आलूद हवाएं चलेंगी, जबकि हीट वेव भी हो सकती है। माहिरीन मौसमियात का कहना है शहरी गैर जरूरी तौर पर घरों से बाहर ना निकलें और पानी का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल रखें। इस दौरान दमे, एलर्जी वाले अफराद घरों में रहें या एहतियाती तदाबीर करके बाहर निकलें। आंखों पर ग्लास का इस्तेमाल करें, जबकि दमे या मुख्तलिफ एलर्जी से शिकार होने वाले अफराद भी घरों में रहें। गर्द आलूद हवाएं मुख्तलिफ इकसाम की एलर्जी का बाइस हो सकती हैं। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.btn.tv। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज btv.pk। फॉलो करें हमें इंस्टाग्राम पर btv_pk। इसके अलावा सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल बदर टेलीविजन नेटवर्क।